बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली साहब। बिजनेस कंसल्टेंट हैं, मजहबी स्कॉलर हैं और एस्ट्रोलॉजर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है सर। मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उसके हवाले से मैं आज गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ करना चाहूँगा। आज़म खान प्रिंसिपल सेक्रेटरी इमरान खान साहब के साइफर के मामले पर उनका एक बयान रिकॉर्ड हुआ है, उस पर काफ़ी ज़्यादा शोर मचा हुआ है और इमरान खान साहब ने कल पीछे एक बयान भी दिया। उन्होंने चलते चलते कहीं मीडिया से हल्की सी इन्वॉल्वमेंट उनकी हुई तो उन्होंने कहा कि आज़म खान के जब तक मुंह से नहीं सुन लेता तब तक मुझे यकीन नहीं होगा। आपको लगता है इमरान खान साहब के इर्द गिर्द घेरा अब तंग हो गया, अब गिरफ्तारी हो जाएगी? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ क्या कहते हैं, बुझते हुए चिराग की आखिरी लो समझें इसको, क्योंकि ये हुकूमत अब जाते जाते कोशिश कर रही है कि जो मिसाल के तौर पे 180 पर्चों में या 180 एफआईआर्स में अभी तक नहीं मुमकिन हो सका, तो ये 10, 20, 25 और करके उसको शायद इनको ये ख्याल है कि उसमें ये कामयाबी हासिल कर लेंगे, क्योंकि इनकी जैसे मैंने आपको प्रेडिक्ट किया था जुलाई का लास्ट या अगस्त के 10 तारीख से पहले पहले हुकूमत ख़त्म होगी, और ये तो मैंने पिछली काफ़ी अपनी वीडियोस में बताया आपको। बिल्कुल आपने कहा। तो ये उम्मीद तो थी मुझे ये जुलाई के एंड की, लेकिन हो सकता है अगस्त का पहला हफ्ता या बहरहाल 10 से पहले पहले जो सूरत हाल मुझे नजर आ रही है, असम्बलियां तहलील कर देंगे। हाँ जी, वो कर देंगे। और इसी के साथ साथ जहाँ तक ये बात हुई आजम खान अगर जस्ट उनके उससे देखा जाए पर्सनालिटी, जस्ट नेम, अगर आप उसकी नेक्स्ट किसी उसमें डिटेल्स ले आए, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह की, ये चीज़ों की, तो हम उनका पूरा खोल लेंगे आपके प्रोग्राम में और उनका सारा ज्यादा अच्छा बता सकूंगा, जैसे परवेज खटक या बाकी लोगों का आपको जी बिल्कुल आपने प्रेडिक्शंस की थी और वैसे ही हुआ। तो इनका अब सिर्फ ये है कि अगर सिर्फ जब नेम से बात हो तो नेम तो इमरान खान के दोनों ही, जैसे सिर्फ जस्ट हम नेम के लेटर उठाते हैं तो नेम का पहला उनका भी ए है, आजम खान का भी, और आजम सवाती भी ए था, इमरान खान आई है, वो भी 1 है, ये सारे सन है। अच्छा। जो 1 होता है, ये 1 नंबर सन को रिलेट करता है, मतलब सन की रिप्रेजेंटेटिव है, तो इससे फिर हम सन की जो खसूसियात हैं 1 नंबर वालों की वो पकड़ते हैं। तो फिर इनकी खसूसियात में सन आपको पता है किस तरह से होता है, एक तो तरक्की, कामयाबी, लीडरशिप, पीक, हाइट, लेकिन साथ साथ ये भी नहीं होता कि इतने कंप्रोमाइजिंग भी नहीं होते। तो इसी बेस पे शायद इमरान खान होप कर रहे हैं कि आजम खान के जब तक मैं मुंह से नहीं सुन लेता, वरना आज तक इन्होंने ये किसी और के लिए नहीं कहा। और दूसरी बात यह है कि इसमें तो ये जो कामरान शाहिद ने सारा स्टंट किया वो उसी के गले पड़ गया, तो जो उसने उनकी स्टेटमेंट के तौर पे जो अपने ट्विटर पे लगाया ना, जो पूरा, अब वो उस पे दो राय हैं कि कहीं किसी तरफ से आके उसको इंस्ट्रक्शंस आई थी कि उसके अंदर डायरेक्शंस हैं पूरी, यूं करो, या अब उसके एडिटर ने उसको दिया था, डायरेक्टर या प्रोग्राम प्रोड्यूसर व्हाटएवर, तो लेकिन वो बहरहाल डायरेक्टेड था, व्हाटएवर हुआ प्रोड्यूसर ने या डायरेक्टर ने प्रोग्राम, आप लोग ज्यादा बेहतर समझते हैं कि किसका हो सकता है या कहीं और से भी आ सकता है। बहरहाल जहां से भी था वो पूरा एक मतलब स्क्रिप्टेड प्रोग्राम था और उसके लिए वो सारी मुंह की पड़ी, क्योंकि अभी तक आजम खान की ना ही कोई स्टेटमेंट है ना ही कोई चक्कर है, वो सिर्फ कामरान शाहिद के उस प्रोग्राम की वजह से ये सारा हुआ। नहीं, स्टेटमेंट तो कह रहे हैं कि मजिस्ट्रेट के सामने 164 के तहत बयान रिकॉर्ड हुआ है और अब 190 मिलियन पाउंड केस में भी वो नैब में पेश हुए हैं, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है, वो अभी तफसीलात सामने आएंगी। ये सिर्फ अब पता है कि असल में इसकी थोड़ी सी ना पॉलिटिकल, जो पाकिस्तान का एरिना है ना, पॉलिटिकल एरिना, उसको समझना जरूरी है। ये हो ये रहा है कि जो पुरानी इनकी करप्शन की जो लाइन थी जो खान साहब अपने अपोनेंट्स पे यूज करते थे, एक्चुअली वो इतनी स्ट्रॉन्ग बन गई कि पूरी दुनिया में पूरे उसको पजीराई मिली, और खान साहब की जो पार्टी की मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ी जो मकबूलियत की इनकी वजह बनी वो यही करप्शन के खिलाफ जो इनका स्लोगन था। अब इनके जो मुखालफिन है उन्होंने, जाहिर बात है अगर असम्बलियां अभी तहलील हो रही हैं तो इलेक्शन में भी जाना है, तो अब वो एक जस्टिफिकेशन लेके जाएंगे कि जी जैसे केस हम पे थे करप्शन के वैसे खान साहब पे भी है, और सिर्फ केस बना के उसको करप्शन का शोर मचा के कन्विक्टेड नहीं होंगे, सिर्फ शोर की हद तक होगा। एक बंदा है जो मतलब जाती तौर पे उसकी जिंदगी दरवेशाना है, मतलब उसमें कोई इतनी खास लग्जरी का कोई अमल दखल नहीं है, कंजूस वो मशहूर है, क्या नहीं है, तो उसने क्या करना है अब आखिरी उसमें आके क्या करना है, जब उसको पता है कि मैं अपनी लाइफ का फाइनल राउंड खेल रहा हूँ।
دیکھیں یہ جمع کا جو ہوتا ہے نا پیسے جمع کا ایک فیز ہوتا ہے, یہ ان بٹوین 30 to 50 جب ایج ہوتی ہے نا, یا 55 کہہ لیں, اس تک بس اس کا ایک فلو ہوتا ہے, ایک سوچ میں اس کا جمع کرنا, گھر بنانے اور پراپرٹیاں بنانی. لیکن یہ جب 55 کے اوپر فال چلا جاتا ہے نا, پھر وہ چاہتا ہے نام, عزت, آخرت, کوئی اپنا جاتے جاتے نیک نامی. تو اب یہ ٹائم نہیں ہے کہ اس کی ساری زندگی 65 سالہ زندگی میں کوئی کرپشن کیا کچھ بھی نہیں ہے, اور آپ نے ایک ہی سال میں اس کو 2 سالوں میں اس کو دنیا کا سب سے بڑا جو ہے کرپٹ آدمی, دہشت گرد اور پتہ نہیں کیا کیا بنا دیا. تو ایسے نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ کسی قسم کی بھی ان کو کوئی کامیابی ہوگی. 25 جولائی کو ویسے ایف آئی اے نے بھی بلوا لیے خان صاحب کو, بلا لیے کہ آپ پیش ہوں. ہو سکتا ہے کہ کوئی گرفتاری, دوبارہ میں پوچھ رہا ہوں, ہاں جی, گرفتاری جولائی میں. دیکھیں خان صاحب کی جو سٹار پوزیشنز ہیں جو جولائی کی, میں نے آپ کو شاید پہلے بھی ایک دفعہ اس پہ ہماری جب جولائی کے شروع میں بات ہوئی تھی, کوئی خاص اس میں تبدیلی نہیں ہے کہ خان صاحب نے 10 جولائی کے بعد کانفیڈنٹ ہونا تھا. کوئی کورٹ کی نااہلی, کوئی کورٹ کنوکشن, کسی قسم کی سزا نہیں ہونی جولائی میں. پلس اب ایک یہ سٹار پوزیشن تھی. ہاں ٹربلز ان کے لیے جولائی سے جون سے زیادہ تھی جولائی میں جی, جو ایکسرسائزز ہیں سارا کچھ چل رہا, لیکن اپوننٹ ان کو زیر نہیں کر سکتے, زیر نہیں کر. اب آ جائیں دوسری بات پہ کہ یہ جو آپ کی بات ہے ایف آئی اے نے بلایا, ہاں جی ایف آئی اے نے جو بلایا یا گرفتاری, میرا اب یہ میری پرسنل اسیسمنٹ ہے, اگر اس کی کوئی اہمیت ہے تو آپ کے اور آپ کے ناظرین کے لیے. خان صاحب کے اس وقت خان صاحب کے سر پہ یا خان صاحب پہ مکھی بھی نہیں یہ لوگ بیٹھنے دیں گے, مکھی بھی نہیں بیٹھنے دیں گے. مطلب یہ سارا جو سوئچ ہو چکا ہے نا, جو انیشیٹ ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہے. خوشخبری کی بات یہ ہے کہ خان صاحب کے وہ جو پیغامات جا رہے تھے اور جواب نہیں آ رہے تھے, وہ جواب آ چکے ہیں. جواب آ چکے ہیں جی, یہ اس کی بلکہ آپ کی سمجھ لیں آج کی وہ ہے کہ جواب آ چکے ہیں, عمران خان کو جواب آ چکے, جہاں سے آنے تھے وہاں سے آ چکے ہیں. اب اصل بات پہ آ جائیں کہ اگر جواب آ چکے ہیں, ایک اتنی بڑی پارٹی جس کو آئی ایم ایف بادر کر رہا ہے, ظاہری بات ہے انہوں نے فگر دیکھ کے آنا ہے, 150 سیٹوں والے کے پاس نہیں آنا, انہوں نے 40 والے کے پاس جانا ہے. مطلب دنیا تو پاگل نہیں ہے نا, آپ تو چلیں جیسے مرضی ہمیں بیوقوف بنا لیں. آئی ایم ایف نے آ کے وہ مورال ڈراپ کر دیا. اس کے بعد اب دوسری سینس میں آ جائیں, آپ کے فارنرز جو بیہیو ہے, جس کی وجہ سے خواجہ آصف کو ان فارنرز کو وہ کہنا پڑا کہ یہ جی لاشیں دبانے آ جاتے ہیں, وہ ایک گرج تھا اس کا, جس کی وجہ سے اس کو یہ سارا مطلب سمجھ لیں کہ ایک جو رپورٹنگ آ رہی ہوگی. آپ کا فارنر جو بیٹھا ہے نا باہر سے, وہ 1 روپیہ جو ماں کو بھیجتا تھا نا, وہ بھی اب اس کا دل نہیں کر رہا کہ بھیجوں, کیونکہ جانا پاکستان میں اور جانا اس ٹائم اس حکومت کے اندر. ان کی جو یہ بیہیو, جو انہوں نے بڑا اسٹرانگ فارنرز نے جو میسج دیا نا اوورسیز پاکستانیوں نے, ان کی یہ میسج بھی سب کو سمجھ آ چکا ہے کہ پاکستان جن 3 ملین کی خاطر اتنے ترلے مارتا پھر, اگر ان کو خان صاحب اشارہ کر دیں تو اگلے دن اکاؤنٹ بھر دیں گے, وہ رکھنے کے لیے دے دیں گے. روشن ڈیجیٹل اب خالی کیوں پڑا ہے؟ تو اس لیے جو ذاتی میری بات ہے کہ خان صاحب کی اب مجھے نہیں لگتا کہ کسی قسم کی بھی گرفتاری یا اس طرح کا کوئی بھی میٹر. خواجہ آصف صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ اسی کیس میں سائفر والے میں وہ نااہل ہو سکتے ہیں. چلیں گرفتاری نہیں, نااہلی, نہیں کوئی ایسی چکر نااہلی بھی نہیں نظر آ رہی. بالکل ایسے فضول باتیں ہیں ان کے. اب خواب خیال مطلب ایسے ہی ہیں, وہ جاتے جاتے ان کی کون سے شکلیں, مطلب انہوں نے کبھی ان کو شرم آئی ہے کہ کل کیا کہا تھا آج کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن یقین کریں مجھے اتنی شرم ہے اب تک کہ میں جو سٹیٹمنٹ آپ لوگوں کو جو پریڈکشن دیتا ہوں بڑی سنبھل کے دیتا ہوں, اور اب تک الحمدللہ مطلب جب سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ایکوریٹلی وہ ٹھیک ہو رہی ہے. اور آگے بھی میں آپ کو بتا دوں انشاءاللہ بڑے ہی سنبھل کے بتا رہا ہوں کہ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہوتی ہے نا, آپ کے ناظرین ذرا اس کو سمجھ لیں. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب ہوتا ہے ایکوالٹی. یہ نہیں ہوتا کہ ایک کو باہر سے اندر بلا لو اور ایک کو جیل کے اندر کر لو. اس نقطے کو ذرا سمجھ لیں. ٹھیک ہے. اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہوتا کہ ایک جیل میں آ جائے گا ایک اندر آ جائے گا, یا وہ ادھر چلا جائے گا وہ ادھر. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب ہوتا ہے دونوں کو ایکول موقع دے کے نیوٹرلز بیٹھ کے میچ دیکھیں گے. لیکن 2018 میں بھی تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھی نا, نواز شریف صاحب بھی تو اندر تھے اور خان صاحب باہر تھے. لیکن اب تو اس وقت کے لوگوں نے جو کیا وہ تو بھی مجھے لگ رہا ہے آگے بھگتیں گے. مجھے ذاتی طور پہ بڑا افسوس ہے کہ خان صاحب کی یہ جو ٹسل کا ٹائم شروع ہوا ہے نا, وہ انہوں نے
कमर दर अकरब में वो जो रैली से शुरू हुआ सारी नहुसत ही पड़ गई. अब यूक्रेन वॉर भी इसीलिए नहीं सिमट रही क्योंकि वो भी कमर दर अकरब में शुरू हुई थी और लोग उस पर प्रोग्राम किए जा रहे हैं, मतलब कि ये खत्म कैसे होगी या इस तरह की. वो आज देख लें, मैंने बहुत पहले मतलब प्रेडिक्शन में आप लोगों को बताया था शायद जब आप लोगों ने कमर दर अकरब पे प्रोग्राम किए थे. नहीं मैंने अच्छा, नहीं किया था. बहरहाल कहीं उसी आपकी किसी मतलब उसमें दोस्तों में कहीं हुआ होगा, तो बहरहाल आपकी अब उसमें नाज़रीन के गोश गुजार कर देते हैं. जी जी. कमर दर अकरब में जब कोई काम शुरू होता है, वो शादी हो, वो कोई बड़ा इवेंट हो, कोई प्लान हो, कोई मकसद की आगाज, कोई न्यू बिगनिंग, वो ना पूरी तोड़ नहीं पहुंचती. और अगर उसमें कोई फटा या कोई लड़ाई या कोई झगड़ा या कोई टसल या कोई इशू शुरू हो जाए तो वो भी नहीं सिमटता. 9/11 कमर दर अकरब में हुआ, 20 साल जंग रही, अमेरिका उससे निकल नहीं सका और अनलकीली यूक्रेन की जंग भी उसी दिन हो गई है. अच्छा. और अब लोग जब इस पे प्रेडिक्शन लेने लगते हैं कि यूक्रेन का बताएं, तो मैं कहता हूँ इसका क्या बताओ, इसने नहीं खत्म होना. और अब यही हुआ कि 2-3 दिन पहले आपको पता लगा होगा कि पहली दफा यूक्रेन ने, पहले रशिया अटैक कर रहा था और वो डिफेंसिव थे, इस दफा उन्होंने 2 शहरों पे अटैक कर दिया. अब आ जाए इस मामले पे कि खान साहब की उस पे अगर रिलेट करें, तो ये जो पॉलिटिकल उनकी रैली थी जिसमें पहली दफा शेलिंग और वो आंसू गैस और टीयर गैस और ये सब हुआ, वो भी कमर दर अकरब में इन्होंने इनिशिएट किया फटा. उन्होंने किया जिन्होंने भी किया किसमें, कमर दर अकरब में. अब अगर सिर्फ उसको सारे स्टार पोजीशंस को साइड पे कर दें, सारी प्रेडिक्शंस की किताबें बंद कर दें, हम कोई मून पोजीशन नहीं देखते. मतलब जैसे आप एक मतलब कॉमन पर्सन है, तो फिर आपके लिए इतना काफी है कि कमर दर अकरब में ये लड़ाई हुई थी, बस ये नहीं इतनी जल्दी सिमटनी. ये लोग अगर ये समझ रहे हैं ना कि ये इस साल सिमट जाएगी अगले साल, नहीं,